शाला बुज़दिल कदी सकून न पान हैं जी। ओ बुज़दिल जिन्होंने कौम की इमारत दी गई, ओ बुज़दिल जिन्होंने जनाब रियासत की हुकूमत दी गई, फिर रियासत का जिम्मेदार बनाया गया। आज ओ भी जनाब मर गए एड़ियां रगड़ते रगड़ते ओए झलिया मर ता जाना सी। एक बारी तू कह देंदा कुफर नू कि ना अमरीका वास्ते अड्डे ना जनाब इंडिया वास्ते कश्मीर है। असा हुजूर दे सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे नाम ले मामा साडियां मामा ने सानू सदके या रसूलुल्लाह दी लोरी दिती, असी तुहानू वड के रख देंगे। कुफर सारा तुहाडे पैरां चल लेगा। लेकिन अफसोस कि वो इस गल ते खुश रहा कि बुश मेरे कुत्तियां दा नाम जानदा, जनाब बुश मेरे पपीज दा नाम जानदा, बुश ना मेरे इतने ताल्लुकात हैं। और देख वो अपनी मिल्लत वास्ते उन्हें बर्फ पोश पहाड़ों ते आके लड़ते रहे। और वो देख कि तू बिस्तर मर्ग दे उत्ते अड़ियां रगड़ के दुनिया तो जा रहा। देख आज दुनिया तो जान दे दो तरीके सन। अगर तू जाना सी तो फिर सलाहुद्दीन अयूबी की तरह जाना दुनिया तो कहने जी काबे जाके नमाजा पढ़ियान। मैं कहा काबे के अंदर 360 बुत पैरन ये एजाज नहीं है। सारी जिंदगी हज वास्ते सलाहुद्दीन अयूबी नहीं जा सकिया और उसकी दो ही तमन्ना सन कि अल्लाह ताला मैनू मौका देवे कि मैं हज कर सका, और दूसरा है कि कोई तलवार ऐसी बने कि जड़ा मेरा सीना चीर के रख दे, मेरी शहादत की मौत दे रहे। लेकिन उसकी दोवें तमन्ना पूरी नहीं हो सकियां। लेकिन वो दुनिया तो सुखरू होके गया है जी। उसकी कबर ते आज भी लिखा होया कि ओए हाजरी देन वालिया मता ये समझे कि जिस दिन सलाहुद्दीन अयूबी मरिया उस दिन वो कल्ला मरिया, उस दिन सारी उम्मत मर गई सी। वाकई सलाहुद्दीन अयूबी जिस दिन तू गया सारी उम्मत मर गई सी। पिछू ए होया आए सन जिन्होंने तेरी कबर ते लगन वाली ठोकर का बदला लेना सी। उदना या सलाहुद्दीन दा वो जाके कुत्ते नवांदे रहे, जनाब कुत्ते ना खेड़ते रहे और दुबई दे महल जाके याशी करते रहे। काश के तेरा कोई जानशीन सानू मिलिया होंदा ते करक और शौबक के मकाम ते सलीबियां नू इकट्ठा करके जिस तरह मारिया सी और जिस तरह नसाया सी वो करोसीड की याद ताज़ा कर देंदा। लेकिन आज सानू सारे कुत्ते ना खेडन वाले मिले और जनाब गल्फा खेडन वाले मिले और बैरिया और जनाब DHS बनाने वाले मिले। कोई महमूद गजनवी दा वारिस नहीं मिलिया। इकबाल ताही तर रोया कि क्या नहीं है और कोई गजनवी कारगाहे हयात में बैठे हैं कब से मुंतजर आहले हरम के सोमनाथ। और कौम सुबह शाम कहने जी रोटी पूरी नहीं होती। मैं कहो रोटी मंगत को मंगन वाला रह हमेशा खाली, उसकी देना दान मोहम्मद जड़ा आप सवाली। रोटी तो उन्होंने दी पूरी होती और इम्तिहान जरूर लेंदा इस्लाम, लेकिन इम्तिहान तो बाद इनाम की देंदा। 8 सूबे जो ज़कात वापस आ रही हैं जी। चीन के बॉर्डर तक मुसलमान मुजाहिद पहुंच गए। उधरों जनाब ईरान और इराक पता हो चुके हैं। वो तो कितने तक जनाब खुतैबा बिन मुस्लिम इतने आगे लड़ रहा। लेकिन की है जनाब घर बैठे कश्मीर भी दे दिता। FATF दे नां ते मुसलमान नौजवानों का लब्बैक या रसूलल्लाह कहने होया खून भी बहाया। फिर मिलाद शरीफ ते जनाब गोलियां भी बरसाइयां। फिर हर किस्म का जुल्म किया। लेकिन कुफर तुहाडे को खुश नहीं होया। फिर कहंदा सूद दियां किस्तां तुसां देनियां, कौम नू मकरूज कर दिता, सारा कुछ कर दिता। वो कश्मीर लेना सी जनाब इस कश्मीर के लाले पै गए। घर बैठे जनाब इस्लामाबाद बैठे जनाब किसी ने क्या क्यों भारत हमला करने वाला ते जनाब साढ़े जिम्मेदार दियां लत्ता कम रही होन हैं जी। एक काफिर की मौत से भी लरजता हो जिसका दिल कहता है कौन उसे मुसलमान की मौत पर उसी ऐसे लैंड की आयो। ए मुल्क तो साढ़े वड्या ने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पे बनाया सी। साढ़े वड्या ने सानू बंगाल भी लैके दिता सी, तुसा बंगाल भी दे दिता, हुण कश्मीर भी दे दिता, हुण बाकी भी जनाब ए मुल्क के अंदर इतनी दहशतगर्दी कार्रवाइयां सारियां कौम हर तरफ सहमी बैठी। फिर जनाब सवेरे ऐलान कर रहे हैं। मैं तो शाह साहब नू अर्ज की थी कि हाँ अगर ऐलान करन कि असी पेट्रोल महंगा करना तो मैं कहा फिर तहरीक ऐसा ऐलान करेगी शटर डाउन पहिया जाम हड़ताल दा। अगर ये हुण महंगाई का ऐलान करन पेट्रोल के उत्ते 10 रुपए भी इन्होंने बढ़ाए तो इंशाअल्लाह तहरीक हुण ऐलान करेगी। हैं जी सारे ने आजमा लिया और जनाब कुत्ती चोरा ना रली हुई। कोई महंगाई मार्च लैके उतो कराची तो इस्लामाबाद जा रहा, कोई उधरों इधर जा रहा, ये सारे रले हुए। और जनाब जड़े बोसीदन जिन्हों के पल्ले कख नहीं, जिन्होंने कौम 10-10 बारी रिजेक्ट कर चुकी, उन्हें जनाब लीक शुदा गुब्बारे दोबारा गैस भरने की कोशिश की जा रही। उधर जनाब
कराची दे अंदर कहने जी लबैक वालों को वोट नहीं। मैं कहा मैं राती कह चुकिया सी कि जिन्होंने गलियां जो कौंसलर दे उम्मीदवार नहीं लभ रहा वो सवेरे जित जाणगे। तुसी अपनी राजी ला लिया, हुण साडी वारी। तुसी अपना मन चाह लिया जनाब लबैक दा रास्ता रोक के ते कोई गल नहीं, असी राजी हां। असी तां इंतखाबी तुहाडे मुताबिक जमहूरी और जनाब इलेक्शन कमीशन दे मुताबिक पार्टी रजिस्टर करा के असी आए सां कि शायद ये साडा हक सानू देन, लेकिन सानू पता लग गया कि ये हक खो के लेना पैना। और साढ़े जिम्मेदारान वो कहते हैं कि साढ़े कारकुनान हुण मायूस होंदे जा रहे हैं इस निज़ाम तो। मैं कहा असी मायूस नहीं हाँ, साढ़े कोल होर बड़े रस्ते हैं। असी अपना हक लेना जानते हाँ। असी तुहानू खड़ा करके फिर जनाब डी चौक तो फैजाबाद और फैजाबाद तो लैके पिंडी तक और पिंडी तो लैके जनाब उथे तक खड़े करके दसांगा कि ए वार्ड नंबर 1 के 1000 बंदा खड़िया, उथे जितने वाला 300 वोट ले। एक कराची दे किमाड़ी टाउन दे फलां पीएसटी यूसी दे 3000 बंदे खड़े हैं और उथे जितने वाला 1500 वोट ले सकिया। असी तुहानू खड़े करके पूरे पाकिस्तान च दसांगे कि तुसां जुल्म की कीता। और ए मैं यकीन कर चुकिया कि इस पाकिस्तान दे जिम्मेदारान ये चाहते हैं कि इस मुल्क के उत्ते अच्छे लोग ना आन। इन्हां दी ये खुद ख्वाहिश है कि बेईमान और डकैत आन ताकि साड़ियां रोटियां भी चलती रहन। ड्रामेबाजी लाई हुई, कदी जनाब जीती हुई सीट पेंट वोटां तो जनाब ये हार गए, कदी जनाब वो एक्सीवेटर वोट खराब करने वास्ते, कदी कहते जनाब इनके पास सीट ही नहीं है ये वो। मैं कहा चलो तुसा सारे कर लैन, असी भी ये ना कहिए साढ़े दिल में ये अरमान न रह जावे कि काश इलेक्शन लड़े होंदा तो फिर इस तरह होया होंदा। चलो कोई इलेक्शन नहीं तो लड़ पहले लेंदे, इलेक्शन बाद चो सही। और मैं बिल्कुल वाजे इलेक्शन कमीशन को पैगाम देना कि जो तुसा बदमाशी बना लई वो बना लई। हुण तुहाडे बूहे ते इस तरह आवांगे भाई अगले बूहे ते भी असीं होवांगे ते पिछले बूहे ते भी असीं होवांगे, तुहाडा नसण दा राह नहीं होएगा। और कश्मीर का इलेक्शन होवे, तहरीक लब्बैक बहुत सारी ये जगह तो वाज़े अक्सरियत हासिल कर चुकी होवे, लेकिन ये बदमाश पैसे लैके उन्हें शराबियां और जनाब जिन्होंने कश्मीर की काफ का भी नहीं पता, जिन्होंने पता ही नहीं कश्मीर किस मकसद वास्ते, जड़े जनाब पी के सुते रहंदे उन्होंने जनाब कश्मीर हवाले कर दें। ए जिहड़ा हुण मौजूदा वज़ीर आज़म है इस दे बारे रिपोर्ट है कि 48 घंटे ये टुन होया रहिंदा, इन्होंने कश्मीर उन्हां दे हवाले कर दिता और इन्हां दा दिल है कि पाकिस्तान भी ऐसे लोगों के हवाले कर दईए। ये याद रखना मैं सही दस रहा, हुण साडे कोल रस्ता दूसरा ही है कि असीं तुहाडे कोल खो के लईए अपना हक। और दूसरी बात है बाबा जी कहते होंदे सन ए जिहड़ा हुण साडे ते वज़ीर आज़म बनया ए जनाब कनखड़िया फ्रांस दा यार जनाब और स्वीडन दा यार जिन्हों गैरत ही नहीं कोई, मैं मांगने के लिए नहीं आया लेकिन मुझे दे दो। ये सारे कश्मीर फरोश, ये सारे दीन फरोश, इन्होंने पता कि अगर लब्बैक वाले आ गए भारत कश्मीर होते काबिज नहीं रह सकता, फिर गल घंटियां दी होनी, घंटियां दी मिनटां दी। ये कहने रल के खाती आओ इस मुल्क नू। मैं क्या आखिर कदों तक तुसा अल्लाह ताला जड़ा ना उसने सूद खान वाले क्या तू उसी मेरे नाल ऐलान जंग करो, अल्लाह ताला उन्होंने छुट देंदा, लंबी छुट देंदा, अल्लाह ताला उस तो सिर्फ अपनी रहमत चुकदा, लेकिन जदों मरण वाला हुंदा उसनू गूंगा भी कर देंदा, बहरा भी कर देंदा। तुसी इस पाकिस्तान नू 75 साल तो सूद खिलाया, इस वक्त इसकी मैशत इस वास्ते गूंगी और बहरी। और जड़े बंगाली कल अलहदा होए उन्हों का हाल देखो जनाब, मुल्क के अंदर हर बेड़ा गर्की खुद करके फिर जनाब मुसले बन के पहली सीटां बैठे जी असी मामे हैं पाकिस्तान दे, ए जनाब PDM नू ले आओ, ए 12 जमातां इकट्ठियां कर दो, ऐन कर दो, ऐन कर दो। मैं कहा तुसी हुण सारे भी इकट्ठे हो जाओ, इंशाअल्लाह तहरीक लब्बैक अपना हक लेगी और अपने जनाब म्यार उत्ते लेगी। ए याद रखना जदों भी इलेक्शन कराओ और जदों भी कराओ अगर जनाब रात 12 बजे तक रिजल्ट ठीक ना आए तो फिर ए ट्राला इसी तरह तैयार खड़ा इस्लामाबाद जाएगा।
मैं शर्मे मारी अंदर बड़ी, तू समझिया मैं ही मैं हाँ जी, तुसा तमाशा ही ला लिया भाई तहरीक नूं जनाब रैलियां साड़ियां होन ते ना किसी होर दे नाल विखाया जावे। डुब के नहीं मरदा मीडिया, कहने जी हम सहाफत के अलमदार हैं, तुम झूठ के अलमदार हो, तुम बदयांती के अलमदार हो, जालिमों के अलमबरदार हो, तुम हमेशा उन पर पानी डालने वाले हो। और जनाब हमारे ऊपर इतना बड़ा जुल्म हुआ, चादर और चार दीवारी का पामाल किया गया, तकद्दुस, जनाब शुहदा को खून में नहाया गया इसी रोडों पर, किसी को तकलीफ नहीं हुई। और जनाब वो पूछ रहा है कि सहाफ़ी बैठकर जनाब 4 दिन आपको जेल में मुश्किल तो हुई होगी, मैं कहा डूब के नहीं मरते जिन्होंने इन सफ़ेद दाढ़ियों में जनाब जेलें काटी हो, तुमने उनका तो नाम नहीं लिया इसलिए कि अंग्रेज तुम्हें कहता है इनको हीरो बनाओ, लेकिन याद रखना वमा तशाऊन इल्ला यशा अल्लाह, होगा वही जो अल्लाह चाहेगा। और वह तो इज्जो मन तशा वह तो जिल्लो मन तशा। ये कह रहा तहरीक लब्बाक को एक बड़ा जनाब एडा वड्डा बुली कुत्ते वर्गा मुंह लेके जनाब कहना सी, जनाब कहना सी कि जनाब हमने तहरीक लब्बैक को फलां इनायत शाह को चार्ज कर दिया है, जनाब उधर थाने में मंदरा थाने में रवात थाने में शाह साहब को चार्ज कर दिया है, शादमान थाने में, और जनाब अमीरुल मुजाहिदीन को नवर अल्लाह उमर कदो फलां थाने में चार्ज कर दिया है। मैं कहा झलिया 4 दिन नहीं कढ़िया तू ते रो पिया आके ते ओ भी सन ऐ जी ठठर दियां रातां और सारे जुल्म बर्दाश्त करके क्या कि लबे बाम भी पुकारा सरेदार भी सदा दी। उन्होंने को पूछा जी बाहर जाके तुसी फिर नामूस से रिसालत तकरीर करोगे, आपने फरमाया अगर या रसूलुल्लाह पर हुजूर की नामूस पर पहरा देना जुर्म है तो ये जुर्म हम हर बार करेंगे, सरे बाजार करेंगे और वक्त आया सरेदार करेंगे। और बाबा जी के गुलामों ने, बाबा जी के कारकुनों ने और जानिसारों ने ये करके भी दिखाया कि गोलियां लगी हुई थी, रोजे की हालत थी, लब्बैक या रसूलुल्लाह का नारा लगा कर दिखाया। और याद रखना एक बात पक्की है कि जनाब तुम्हारे मीडिया का मोहताज तहरीक लब्बैक नहीं है, असी ये चाहते हैं तुसी सानू ना विखाओ, पता ता लगे जदों पार्लीमेंट के दरवाजे ते दस दे रही होवे तहरीक के बाहर निकलो हुजूर दा दीन बाहर खड़िया। और ये तुसी चाहते हो कि असी ये इंतखाबी रास्ता छोड़ के कोई और रोको, शौक ना डब्बे चोरी करो, घर ले जाओ डब्बे और गिनवाया करो, ये सारे डब्बे भी ले जाओ, प्रेसिडिंग भी और आरओ ले जाओ, सानू लोड़ नहीं। जिस दिन हुजूर दा दीन आ गया तो फिर तुहाडी कोई शायद टिक नहीं सकेगी, ये गल पक्की है। हाथ होंदी यार, हाथ होंदी। और जनाब ये तो इलेक्शन असी भारत में भी लड़िए साढ़े ना सलूक ना होवे, ये इलेक्शन असी जनाब ट्यूनिस में लड़िए, लीबिया लड़िए, इराक में लड़िए, जनाब ये साढ़े ना सलूक ना होवे, रशिया लड़िए ये साढ़े ना सलूक ना होवे, बरतानिया लड़िए ये साढ़े ना, ये पाकिस्तान। और कहते जनाब बड़े शफाफ इलेक्शन हो रहे हैं। मैं कहा शफाफियत उस दिन पता लगेगी जिस दिन असी तुहाडे बूहे ते आवांगे, तुहानू दसांगे शफाफियत किस नूं कहंदे हो। तो सब बदमाशी बनाई हुई जनाब, जदों तुहाडा दिल करदा जनाब ये इनके पास नहीं है, वो उन्होंने सीटा दे रहे हैं जिन्हां दी जनाब ना एनका पूरियां, ना जनाब कपड़े पूरे, ना जनाब वोट पूरे, ना जनाब ताईद कुरिंदा पूरे, ना जनाब जिन्हां दे तस्दीक कुरिंदा पूरे, उन्होंने सीटा दित्तियां जा रही हैं। और वो पीपल्स पार्टी है जी जड़ी जनाब लुट चुकी, खून चूस चुकी, लोग कहते हैं जनाब असा तो वोट दिता ही नहीं इन्होंने, फिर ये किवें जित गए। मैं कहा ये जनाब वही गल है कि कुत्ती चोरा ना रली हुई है हैं जी। और उन्होंने ख्वाब दिखाए जा रहे हैं वड्डे वड्डे। मैं कहा तुसी तैयार हो जाओ, तुसी करो सही हुण। असा कहने हैं चलो कोई गल नहीं, अज दी रात भी गुजर गई, कल दी रात भी गुजर गई, इलेक्शन आ रहे हैं, इलेक्शन का रिजल्ट सानू रात 12 बजे तक ठीक चाहिए। जे रात 12 बजे ना होया तो रात 12:10 ते फिर तुहानू दसांगे असी की ऐलान कर दिया। कश्मीर तुहाडे को लिया नहीं गया है जी, धी आफिया सदीकी तुसी बेची, आमल कासी तुसी बेचा हैं जी, FATF दे नां ते अद्धा मुल्क और जनाब कानून तुसा पास कराए, सारे मुल्क में तुसा बेचा, पाकिस्तान दा एयर जोन भी तुसा बेचा। आज गल करते हो जनाब आके फिर जनाब जड़े मुल्क वास्ते मुखलिस होके खड़े इन्होंने पता है, सारे जनाब पूरी तस्दीक कर चुके हैं, ये जनाब अंदरूनी बैरूनी सारा चेक कर चुके हैं कि इन्हों का किसी ना राबता होवे। इन्होंने पता है खालिस इसो मिट्टी देन और इसी मिट्टी के वारिस सन। इन्होंने पता कि पाकिस्तान वास्ते खालिस हो के आए और एक कौम वास्ते कुछ करना चाहते हैं और कौम भी इन्हों के नाल खड़ी, कौम के विच इन्हां दी जड़ा मौजूद हैं। इस वास्ते आस्ता आस्ता जड़ा कड्डणगे, मायूस करनगे कि नहीं नहीं तुहाडी रस्ता कोई नहीं। ये याद रखना
پانی دی بارش دی پہلی جڑی آندی نا وہ ہلکا ہلکا رستہ بناندی، جدو سیلاب آندا تے پھر وہ اگے نہیں ویکھدا بے کی کھڑیا، وہ پھر ہر شہر لے جاندا، وہ پھر دریا تو باہر ہو کے بھی وگدا، نہر تو باہر ہو کے بھی وگدا تے جناب جا کے سمندر نال ملدا۔ اس واسطے تو انہوں وارننگ دے رہے ہیں، انسان بن جاؤ، بس کرو۔ تو سن 2018 تو جناب کٹ لان لگے ہو، آج تک جناب جتے ساڑھے پچھلے الیکشن جناب ہزاراں ووٹ، آج ہوتے جناب سینکڑا ووٹ نکل رہے ہیں۔ اے دسو بھائی تُسی کام کرنا چھڑ دیتا لبیک والے نے؟ تو آڑے گھر والے نے کیا بھئی اسی ووٹ تحریک نو نہیں دینا؟ تُسی جتے دعوت دین چاہتے ہو انکار کر دیں کہ اسی تحریک نال نہیں ہیں۔ پھر وجہ کی ہے؟ وجہ ہے کہ بدماشی دے اتر آئیں۔ تے یاد رکھنا، ضعیف اگر نظر پڑے رسول کا جمال بن، اور ظالم اگر آئے نظر قہر ذوالجلال بن۔ ہاں، اور اقبال کہندا کوئی سمجھانا فطرت کے اشاروں کو، اللہ کے نشتر ہے تیمور ہو یا چنگیز۔ ہاں، پھر ایک گل اور بدل جاندی، اے پھر گل کدے ہور نہ ہوئے کہ رخ اور اختیار کر جاوے، لہذا آج بندے دے پتر بن جاؤ۔ کشمیر تساں ویچیا، اس دا الزام ساڑھے سر نہیں، دی تساں ویچی، اس دا الزام ساڑھے سر نہیں، ملک نوں ڈیفالٹر تساں کیتا، الزام ساڑھے سر نہیں۔ 75 سال اس ملک دے ہوتے جناب چوراں اور ڈاکوؤں دا راج تساں کرایا، الزام ساڑھے ہوتے نہیں۔ اسی تو انہوں وارن کر دیاں ملک دے جتنے بھی ادارے ہون کہ تحریک لبیک دی راہ وچوں ہٹ جاؤ، اگر تسی ملک دی مجبوری ہو تا اسی ملک دے وارث ہاں، اور اسی ملک دے وارث ہاں، اسا تو انہوں کچھ نہیں کیا۔ اور اے تا بابا جی فرمانے سن، مولانا خدا بخش خیر پوری ملتان دی گلی جو گزرے سن، انہوں نے کتی بھونکی تے واپس آئے، کتی مری ہوئی سی۔ آپ نے کہا کتیا میں نے تجھے نہیں کچھ کہا، میرے رب غیور کو گوارا نہیں ہوا کہ تو اس کے بندے کو بھونکی کیوں ہے؟ اے ایسا تو انہوں کچھ نہیں کیا، ایڑا تو سب کچھ چھڑ لایا سی، ساڑھے رب نو گوارا نہیں ہویا کہ جناب تسی اس دے ذریعے حضور دے غلامت ظلم کرایا، ہیں جی تسا ظلم کرایا، پھر رب نو گوارا نہیں۔ اس واسطے منگ پناہ محمد بخشا بے پرواہ جنابو، اسی آج بھی تو انہوں کہنے ہیں ساڑھے رستے تو ہٹو، آپس دیاں لڑائیاں آپ لڑو، اور تو ہٹے ہوتے جناب مسلط ہے او گل جڑی بابا جی بدعا کر کے گئن، اس دا خمیازہ تسا ضرور بھگتنا۔ اللہم احسن مددا وقتلہم بددا لا تبقی منہم احدا۔ یا اللہ انہاں سارے نو گن لے، گنیا گیا کہ نہیں شیخو؟ اور جناب بڑا کہنا سی ہے جی، میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جناب رینجرز کو، پولیس کو، سیکیورٹی ایجنسیوں کو، اداروں کو، انہوں نے بڑا اچھا کام کیا ہے، ہم نے تحریک لبیک کو قلعدم کر دیا ہے۔ میں کہا شیخ جی ایک دھکا لگیا آجے، ایک منٹ، ایک دھکا لگیا، ساڑھا نہیں پرایا دا لگیا، حضور دے غلامہ دا نہیں لگیا آجے، آجے توڑے اپنے دا لگیا۔ جس دن ساڑھا لگیا اللہ خیر کر دے گا پھر اس دن۔ اوتا اسی سن، اوتا حضور دے غلام سن، ہر ظلم و جبر کر کے سامنے آگے کہندہ سا تو عاشق رسول ہے، میں کہا آنکھ نہ میں عاشق رسول ہاں، ہن کیوں رون دے ہو، ہن کیوں جناب چیخا مار دے ہو؟ اوتا حضور دے غلام سن، جناب روزے دی حالت میں بھی گولیاں کھا کے، مسجد رحمت للعالمین خون نہا کے۔ اے یاد رکھنا رابطہ فرمانے وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ، اور واللہ عزیز ذو انتقام۔ ہاں جی اللہ تعالیٰ بہترین اور زبردست انتقام لینے والا، وہ انشاءاللہ انہوں کو لے گا۔ اور یہ یاد رکھنا وَإِن تَعُودُوا نَعُودْ، یہ بھی گل پکی جے جے تسا بدماشی تے اترو گے تو رب فرماندا پھر انہوں دے سامنے اکڑ کے دوبارہ تسی بھی آ جاؤ۔ بالکل ایک کھلیاں باتاں، تسی بڑی بدماشی کر لئی، تسی الیکشن دے نا تے قوم نو بے وقوف بنایا، وہ سانو آگے کہہ رہے ہیں آپ سیٹنگ میں نہیں ہیں۔ بھائی ہم سیٹنگ میں تو کسی کی نہیں ہیں، اب ہم سیٹنگ کرنے والوں کی سیٹنگ کرنے والے ہیں، تاکہ ان کو پتہ لگے کہ سیٹنگ نہیں کی جاتی، قوم کا حق قوم کو دیا جاتا ہے۔ ہاں جی بس کرو بدماشیاں، بس کرو، رک جاؤ ایتھے ہی، تواڈے واسطے تساں آگے نہیں دیکھو قوم دا کی حال کر دیتا۔ اور یہ پکی گل ہو گئی کہ اس ملک دے جتنے بھی ذمہ دارن وہ یہ نہیں چاہتے کہ اس ملک دے ہوتے خیر خان ملک دے، انہوں دی چاہتے ہوئے کہ جناب چوران، ڈاکوان، راساگیران، رازانان اسی انہوں نے رل کے قوم نے جناب اپنے بھی کھاتے صدے کریے تے جناب انہوں دے کھاتے بھی صدے کریے۔ انہوں نے پتا کہ جے عمر بن عبدالعزیز دے وارث آ گئے تو انہوں نے جیب جناب کینچی رکھ کے لانی، ہاں بھائی تیری الاٹمنٹ سی، تو جناب بلوچستان دا حصہ چک کے جناب سندھ وچ پا کے پھر جناب بحریہ دا فیس 2 بنایا سی، ادھر اپنی الاٹمنٹ لے کے ایتھوں کینچی کٹ کے رکھ دینی، چلو بھائی نس جاؤ یہ قوم دا مال ہے۔
انہوں نے پتا کہ عمر بن عبدالعزیز دے وارث آ گئے تو وہ آ کے کرن گے، اس واسطے وہ کہندے منڈا منڈا پاؤ، انہاں نوں روکو، انہاں نوں نہیں آن دینا، تسی نہ آن دیو، اللہ اپنی حکمت نال لے کے آئے گا۔ ہاں جی اس ملک اس ٹائم جناب 13-14 جماعتہ برسر اقتدار، اور وہ جماعت جڑی 75 سال تو برسر اقتدار ہے وہ بھی نال ذلت اٹھا رہی، اے میرے رب دی تقدیر ہے، اے میرے رب دی حکمتان، اور باز آ جاؤ، میں پھر تانوں کہنا باز آ جاؤ، تحریک دا رستہ نہ روکو، میں تانوں کہنا کہ جناب سارا کچھ ڈکیا جا سکتا، عشق دے طوفان نہیں ڈکے جا سکتے۔ اور پاکستان ہوتے رحم کھاؤ، پاکستان ہوتے کوئی جناب نظر شفقت کرو، اور پاکستان دی جان چھوڑو، اس نو اس دے مطابق چلن دیو، اس دی قوم نو کوئی سانس لین دیو، اس دے غریب نو کوئی جین دیو، اس دی ماں بہن نو کوئی حیا دی 4 دن دی زندگی کٹن دیو۔ تسی کی چاہندے ہو اس ملک کو؟ ملک نو 2 ٹوٹے بھی کرا دیتا، کشمیر بھی جدا کرا دیتا، ہر کوئی پریشان ہے، آخر چاہندے کی ہو اس ملک کو؟ اور باز آ جاؤ اس تو پہلے کہ تحریک لبیک والے دا ہاتھ تواڈے گریبان تک پہنچے، اور پھر یہ تمیز ختم ہو جاندی کہ اپنا کون ہے اور بیگانہ کون ہے، پھر ہر کوئی ظالم دی اکھراں نظر آندا۔ اس واسطے آج موقع ہے، انہاں دا رستہ چھڑ دیو، انہاں نو اپنا کم کرن دیو، انہاں دا رستہ صاف کرو، اور انہاں دے ڈبیاں وچوں ووٹ چوری کر کے گھر لے کے جانے چھوڑ دیو، جڑا تہاڈا کم ہے وہ کرو، اور اگر تساں اے نہ باز آئے تو پھر انشاءاللہ میرے رب دی جو چاہت ہوئے گی وہی ہوئے گا۔ اور انشاءاللہ تسی سارے بھی ہن ڈھلے نہیں پینا، بالکل بھی ڈھلے نہیں پینا، اپنی اپنی یوسیاں اپنی اپنی پی پی ایچ اپنے اپنے ضلع اور ڈویژن جا کے انہوں نے پیغام دیو، انہوں نے کہو تسی کہندے ہو لبیک والے ساڑھے واسطے کچھ نہیں کرتے، لبیک والے اس واسطے بھی تیار ہیں کہ ہون دیو ہون پٹرول دا مہنگا، ایک 10 روپے دی بھی اگر آواز آ گئی بھئی مہنگا ہونے لگا تو پھر اسی انہوں مول پاویں گے کہ ملک دے اندر مہنگائی کرنی کس طرح، انہاں آئی ایم ایف دے غلاماں نوں لمبے پاویں گے، اور انہوں نے دساں گے کہ جناب انہوں نے کی بدماشی لائی ہوئی اس ملک دے اندر۔ اور انشاءاللہ پھر میں کہہ چکیا کہ تحریک لبیک پہلے مرحلے ایسی جناب پہیا جام ہڑتال دا اعلان کرے گی، کوئٹہ تو لے کے لاہور تک، پشاور تو لے کے کراچی تک، ہر شہر جام کر کے دساں گے کہ قوم ہن تہاڈے ظلم تو تنگ آ چکی، قوم ہن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دے دین نال کھڑی۔